अस्सलामुअलैकुम। इस्लामी तारीख चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। लाखों करोड़ों दुरूद हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज का हमारा मौजू है दज्जाल। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी और आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगी। दज्जाल के ज़हूर को समझने के लिए इस वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिए। और आप सबसे माजरत चाहता हूँ कि आज की वीडियो बहुत तवील बनेगी। दज्जाल का नाम और इसके नस्बो मौलूद हुलिया और सीरत फितना और इसके खुरूज का मकाम और इसका वक्त और मुद्दत और कैफियत और इससे निजात की कैफियत और इसे कत्ल कौन करेगा, ये सब हम आपको आगे इस वीडियो के अंदर बताएंगे। इससे पहले कि हम अपने इस मौजू को स्टार्ट करें, तमाम देखने वालों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही दिए बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि आपको ऐसी वीडियोस की नोटिफिकेशन बासानी और सबसे पहले मिल सके। हज़रत मुआज़ बिन जबल रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यसरब की वीरानी के बाद बैतुल मक़दस आबाद होगा और यसरब की वीरानी जंग अजीम में पेश आएगी और जंग अजीम पर कुस्तुनतुनिया फ़तह होगा। कुस्तुनतुनिया के फ़तह पर दज्जाल का खुरूज होगा। ज़हूर के लिहाज से सबसे पहली निशानी ज़हूर मेहदी अलैहिस्सलाम के बाद खुरूज दज्जाल, फिर नुज़ूल सैयदना हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, फिर खुरूज याजूज माजूज, फिर खुरूज दाब्बातुल अर्ज़, फिर सूरज का मगरिब से तुलू होना और फिर क़यामत। कुर्बे क़यामत के वो फितने जो ज़माना इमाम मेहदी रदी अल्लाह ताला अन्हु में वाक़े होंगे और क़यामत की बड़ी निशानियों से हैं और इन्हीं के बाद क़यामत कायम होगी। हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु अपनी वालिदा गिरामी से रिवायत करते हैं कि 3 ऐसी चीज़ें हैं इनके ज़हूर के बाद किसी का ईमान लाना इसे नफ़ा ना देगा। नंबर 1 दज्जाल, दूसरा दाब्बतुल अर्ज़, तीसरा सूरज का मगरिब से तुलू होना। दज्जाल से पनाह मांगते हुए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने यह दुआ फरमाई, ए अल्लाह, मैं तुझसे फितना मसीह दज्जाल की पनाह मांगता हूँ। सही बुखारी शरीफ में है कि कोई नबी ऐसा नहीं गुजरा जिसने दज्जाल से अपनी उम्मत को ना डराया हो। हज़रत अबी उबैदा रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि कोई नबी सैयदना नूह अलैहिस्सलाम के बाद नहीं गुजरा जिसने अपनी उम्मत को दज्जाल से ना डराया हो। दज्जाल के नाम व नसब और मौलूद को जानने से पहले हम आपको हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के बारे में ऐसी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं जो आज से पहले आपको किसी ने नहीं दी होगी। इमाम अहमद रज़ा खान फरमाते हैं कि इमाम मेहदी के बारे में अहादीस बा कसरत और मुतवातिर हैं, मगर उनमें से किसी वक्त का तयन नहीं और बाज़ उलूम के ज़रिए से कि मुझे ऐसा ख्याल गुज़रता है कि शायद 1837 हिजरी में कोई सल्तनत इस्लामी बाकी ना रहेगी और 1900 हिजरी में इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम ज़हूर फरमाएंगे। दज्जाल का नामो नसब और मौलूद, वो शैतान बंदा है, बाज़ जज़ायर में या वो शक काहिन की औलाद से है और वो काहिन मशहूर है, या वो खुद शक काहिन है और इसकी माँ जनिया है और वो शक के बेटे पर आशिक हुई, इसी से उसने शक को जना और इसी को शयातीन अजाइब अमल करते दिखाते थे। इसे हज़रत सुलेमान नबी अलैहिस्सलाम ने कैद कर दिया था और इसका लक़ब मसीह है और सिर्फ दज्जाल और धोखा करना दज्जाल का माने है। धोखाबाज और लोगों में बातों से इल्तिबास करेगा। मसीह का मतलब चुनाचे तमाम रूए ज़मीन को मसीह यानी तय करेगा, इसलिए इसे मसीह कहा गया। और फरमाया कि खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये फ़र्क बताया है दज्जाल के लिए। फरमाया मसीह दज्जाल कि वो गुमराही का मसीह है। दज्जाल का हुलिया वो नौजवान मर्द है। एक रिवायत में शेख बूढ़ा का लफ्ज़ भी आया है और इन दोनों की सनद सही है। इसका जिस्म सुर्ख होगा, एक रिवायत में बहुत ज़्यादा सफ़ेद। और हज़रत अब्दुल्ला बिन मग़फ़ल रदी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत तिबरानी में है कि वो गंदमी रंग होगा। फ़तह बारी में है छोटे और घुंघराले बालों वाला, दाहिनी आँख, बाज़ रिवायत में बाइनी आँख ना होने की वजह से यक चशम होगा। दज्जाल का जिस्मानी हुलिया छोटा कद, दोनों पिंडलियों के माबैन दूरी, बाज़ ने कहा दोनों कदमों का अगला हिस्सा एक दूसरे से करीब और साथ ही दोनों घुटनों का एक दूसरे से दूर होना, ये भी बहुत बड़ा ऐब है।
زیادہ بالوں والا، سخت موٹا، گویا اس کا سر کسی درخت کی ٹہنیاں ہے۔ سر کے بال بہت زیادہ متفرق اور قائم ہوں گے۔ بعض نے کہا کہ اس کے سر کے پیچھے کے بال بکھرے ہوئے ہوں گے، جیسے پانی اور ریت پر ہوا کا جھنڈ آئے تو وہ بکھر جاتے ہیں۔ علامت دجال، دجال کی دونوں آنکھوں کے درمیان لکھا ہوگا کافار۔ اسے ہر پڑھا لکھا ان پڑھ مسلمان پڑھ سکے گا، لیکن کافر نہ پڑھ سکیں گے۔ اس کی اولاد نہ ہوگی، نہ وہ مدینہ اور مکہ میں داخل ہو سکے گا۔ اس کی ایسی قوم اتباع کرے گی گویا ان کے چہرے تابدہ کھال چڑی ہوگی۔ اس کے ساتھ ازبہان کے 70,000 یہودی ہوں گے، جنہوں نے سب چادر اڑی ہوئی ہوں گی۔ امیر المومنین حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ دجال کا قد 40 فٹ سے دراز ہوگا اور وہ سخت سفید گدھے پر سوار ہوگا۔ اس کے قدم سے دوسرے قدم تک ایک رات دن کی مسافت ہوگی۔ اس کے لیے چشمے در چشمے سے زمین لپیٹ لی جائے گی۔ وہ بادل اپنے سیدھے ہاتھ میں رکھے گا اور غروب کی طرف سورج کے آگے چلے گا۔ وہ دریا میں داخل ہوگا تو پانی اس کے 2 گھٹنوں تک پہنچے گا۔ خدائی کے دعوے کے بعد اس کی آنکھ گوشت سے ڈھانپ لی جائے گی اور ایک کان کٹ جائے گا، اور اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان کافر لکھا جائے گا، جو ہر مسلمان پر مخفی نہ ہوگا۔ پھر جس کے دل میں ذرہ برابر بھی ایمان ہوگا اس سے علیحدہ ہو جائے گا۔ حضرت کعب بن احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ دجال شام کا رخ کرے گا۔ جب مسجد دمشق سرکی مینارہ کے قریب اترے گا، یہی اس کے خروج کی ابتدا ہے۔ اس کے بعد گم ہو جائے گا، تلاش کرنے کے باوجود نہ ملے گا۔ پھر دوبارہ دمشق میں مسجد کے مینار کے قریب میں ظاہر ہوگا، پھر کہیں چلا جائے گا، یہاں تک کہ لوگ اسے بھول جائیں گے۔ پھر مشرق سے ظاہر ہوگا اور خلافت حکومت سنبھالے گا۔ اس دوران جادو دکھائے گا، پھر نبوت کا دعویٰ کرے گا تو عوام یعنی اہل اسلام اس کا ساتھ چھوڑ دیں گے۔ پھر خشک نہر پر کھڑے ہو کر اسے چلنے کا حکم دے گا تو نہر پانی سے پر ہو کر چل پڑے گی۔ پھر حکم دے گا پیچھے کو لوٹ، وہ پیچھے کو چلے گی۔ پھر حکم دے گا خشک ہو جا تو وہ خشک ہو جائے گی۔ 70,000 ازبہان کے یہودی اور 13,000 ان کی عورتیں اور دیگر عوام جو یہودیوں کے تابع ہوں گے، اور غلام اور عورتیں اس کی اتباع کریں گے۔ اللہ تعالیٰ اس کے لیے شیطان بھیجے گا۔ وہ کہیں گے اے دجال، ہم سے جو چاہو کام کراؤ، ہم تیری مدد کو آئے ہیں۔ وہ کہے گا لوگوں میں پھیل جاؤ اور میرا پرچار کرو کہ میں ان کا رب ہوں۔ وہ شیاطین ملکوں میں پھیل جائیں گے، دجال کے لیے اسی قسم کا پرچار کریں گے۔ اس کے ساتھ روٹیوں کے پہاڑ ہوں گے، عوام بھوک کی مشقت میں ہوگی، صرف ان کو روٹیاں ملیں گی جو اس کی اتباع کرے گا۔ اس کے ساتھ 2 نہریں ہوں گی، کہے گا انہیں میں جانتا ہوں ان میں کیا ہے۔ وہ کہے گا ایک نہر جنت ہے، دوسری دوزخ، بس جسے وہ جنت میں داخل کرے گا وہ دوزخ ہوگی، اور جسے نار میں داخل کرے گا وہ جنت ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اس کے ساتھ شوربے کا پہاڑ ہوگا، عراقی گوشت گرما گرم ہوگا کہ کبھی ٹھنڈا نہ ہو، اور نہریں جاری ہوں گی، اور باغات کا پہاڑ اور سرسبز ہوگا، اور ایک پہاڑ آگ اور دھوئیں کا ہوگا۔ کہے گا یہ میری جنت اور یہ دوزخ ہے، اور یہ میرا طعام اور یہ میرا پانی ہے۔ دجال کے فتنوں کا نمونہ۔ دجال دیہاتی سے کہے گا کہ کیا میں تمہارے لیے قبر سے تمہارے ماں باپ کو زندہ اٹھا لاؤں؟ وہ آ کر گواہی دیں گے کہ میں تمہارا رب ہوں۔ وہ کہے گا ہاں۔ پھر ایک شیطان اس کی باپ کی شکل میں، دوسرا اس کی ماں کی شکل میں اس کے سامنے آ کر کہیں گے بیٹا دجال کی اتباع کر، یہ تیرا رب ہے۔ وہ دجال کی تابع داری کرے گا۔ اسی لیے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اگر دجال تمہارے دور میں نکلے تو تمہارے بچے بھی اسے کنکریاں ماریں اور ذلیل و رسوا کریں، کیونکہ یہ زمانہ خیر و قرآن اور غیر علمی دور ہے۔ وہ تو اس وقت ظاہر ہوگا جب علم کی کمی ہوگی،
یا ہوگا ہی نہیں، اور دین مٹ جائے گا یا کمزور ہوگا۔